अस्सलाम वालेकुम। खबरें TV.net के साथ मैं हूं ज़ाहिदा राव। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान के मुआशरे में पाकिस्तान के लोग तो जादू पर कहीं ना कहीं बिलीव रखते हैं कि जादू होता है, जादू करने वाले पाकिस्तान में मौजूद हैं, जादू से हर मसला पाकिस्तान का हल हो सकता है, या मेरी जिंदगी में जो मसाइल हैं जादू उन मसाइल को हल कर सकता है। ना सिर्फ पाकिस्तान के मुआशरे में बल्कि हमारी सियासत में भी जादू का तूती बोलता है कि जादू से जो है बुशरा बीबी पर क्या क्या बातें की गई कि वो पीरनी है। पाकिस्तान में अगर खान साहब वज़ीर आज़म बने हैं वो जादू से बने हैं कि खान साहब की ना कोई स्ट्रगल थी, ना खान साहब को कोई विजन था, ना खान साहब की इतनी पावर थी कि वज़ीर आज़म बन सकते। बनाया है तो बुशरा बीबी पीरनी यानी कि जादू से बने। इनके जादू इस हद तक हमारी जिंदगियों में सरायत कर चुका है कि जगह जगह पर आस्ताने खुले हुए हैं कि महबूब कदमों में कोई भी जिंदगी का मसला हो वो एक दम से हल हो जाएगा, एक तावीज से हल हो जाएगा, बल्कि ऑनलाइन कॉल पर ही हल हो जाएगा। सिर्फ आपने करना क्या है, इजी पैसे से पैसे भेजे, आपके तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। तो हमारे पाकिस्तानी लोग और खास तौर पर खवातीन इतनी पागल हैं कि उस जादू पर यकीन भी रखती हैं और उस जादू वाले को ना सिर्फ पैसे भेजती हैं, बहुत सारी खवातीन की इज्जतें लुट चुकी हैं। इस जादू के नाम पर जेवर तक दे देती हैं कि बे औलाद हैं, बच्चे हो जाएंगे, शौहर आपका जो है बहुत ठीक हो जाएगा, सारे घर वालों को छोड़ देगा, सिर्फ आपकी सुनेगा। यानी कि यहाँ तक इतना पागल बनाया जाता है और एक मुसलमान होते हुए हम इतना बिलीव कर लेते हैं उस जादू की बात पर, क्योंकि शैतान हमारे ऊपर चढ़ा हुआ होता है। हमें लगता है कि वो जो कह रहा है वो अमल वैसे ही होगा और हमारी जिंदगी के जो है तमाम मसाइल भी हल हो जाएंगे। और सिर्फ ये आस्ताने खुले हैं, जैसे मैंने कहा कि फोन कॉल पर बाकायदा वेबसाइट्स बनी हुई हैं, नंबर दिए हुए हैं कि कितने जो है बंगाली जादूगर है, हमने फला जगह से सीखा। हर बंदा यही कहता है कि मैं फ्रॉड नहीं करता, मैं काम करूंगा। लेकिन पाकिस्तानी मुआशरे में तो जादू पर हम इतना बिलीव करते हैं, लेकिन हमारे मुसलमान होने पर दुनिया बिलीव करती है कि मुसलमानों पर जादू नहीं हो सकता। मुसलमानों पर जादू करना बहुत मुश्किल है क्योंकि मुसलमान शैतान से दूर होता है। लेकिन ये बात हमें समझ नहीं आती। लेकिन रूसी जादूगरनी, रशियन जादूगरनी ने इस बात का दावा किया है, इस बात का इकरार किया है कि मुसलमानों पर जादू करना बहुत मुश्किल है। वो मशहूर, दुनिया की मशहूर जादूगरनी है, बहुत से काम उसका कहना है कि मैं जादू से कर चुकी हूँ, नामुमकिन को मुमकिन बना चुकी हूँ। लेकिन मुसलमानों पर जादू करना बहुत मुश्किल है। मैंने जिंदगी में बहुत दफा ट्राई किया, बहुत सारे ऐसे केस मेरे पास आए, लेकिन मुसलमानों पर जादू करना इसलिए मुश्किल है क्योंकि वो नमाज पढ़ते हैं, रोजा रखते हैं और अल्लाह जो है उनके गिर्द ऐसा हिसार बांधता है कि जब भी मैंने कोई जादू करने का सोचा, उनके करीब जाने का सोचा, यानी कि जब मुझे जादू करना होता है तो मुझे आंखें बंद करके उस शख्स का तसव्वुर करना होता है जिस पर मुझे जादू करना होता है। लेकिन मुसलमानों पर जब भी मैं जादू करने लगती थी तो मेरे पास जो एक ऐसी ताकत आ जाती है जो मुझे पीछे खींच लेती है, उस मुसलमान पर जादू नहीं करने देती। और ये मैं दावे से कह सकती हूँ, जो लोग कहते हैं कि हम जादू कर सकते हैं मुसलमानों पर, वो झूठ कहते हैं, क्योंकि मुसलमानों के लिए सबसे बड़ी बात उनका मजहब है। क्योंकि जब वो मजहब को प्रैक्टिस करते हैं तो उनके लिए उनके ऊपर जादू करना मुश्किल हो जाता है। और अगर कोई बंदा नमाज रोजा भी नहीं करता और उसका सिर्फ ईमान यही है कि मैं अल्लाह पर यकीन रखता हूँ, तो उस पर भी जादू करना मुश्किल है। मैंने जिंदगी में बहुत तजर्बात किए हैं मुसलमानों पर जादू करने की। चैलेंज था क्योंकि मेरा प्रोफेशन है और मैंने मुख्तलिफ लोगों के काम किए, मुख्तलिफ लोगों पर जादू किए, लेकिन मुसलमानों पर जादू करने में मैं नाकाम रही हूँ। मैं जादू नहीं कर सकी। तो ये मेरा दावा है, तो उसकी वीडियो बहुत वायरल है कि मुसलमानों को भी इस बात पर यकीन कर लेना चाहिए कि एक जादूगरनी ये बात कह रही है कि मुसलमानों पर जादू नहीं हो सकता। तो हमारा मुसलमान होना कैसा है कि हमें अपने अल्लाह पर ईमान नहीं है, अल्लाह पर यकीन नहीं है, उसकी वादानियत पर यकीन नहीं है कि जिस रब ने पैदा किया है, जिस रब ने इस दुनिया में भेजा है, उसने आपकी जिंदगी का हर लम्हा तय किया हुआ है कि कब आपकी शादी होनी है, कब आपकी नौकरी होनी है, कब आपके बच्चे होने हैं। आपका इस तरह से तावीज करा के, जादू करके जिंदगी में कोई तीर आपने नहीं मार लेना, बल्कि अल्लाह से दूरी का एक रास्ता है कि आप अल्लाह से ज्यादा उस शख्स पर बिलीव करने लग जाते हो कि वो शख्स ही मेरी कुल कायनात है और वो शख्स मेरे मसाइल हल कर देगा। और अल्लाह बार बार कहता है कि मैं हर गुनाह माफ कर दूंगा, लेकिन अपने साथ शिर्क करना माफ नहीं करूंगा। कि अगर आपको एक लम्हे के लिए भी लगे कि अल्लाह से ज्यादा कोई ताकतवर है, खुदा ना करे, अल्लाह ना करे कि वो मेरे मसले हल कर सकता है, तो आपका ईमान वहीं पर कमजोर हो जाता है और आपकी तबाही वहीं से शुरू हो जाती है कि आपने अल्लाह से ज्यादा किसी और को अहमियत दी, आपको उस अल्लाह पर यकीन नहीं था जो रब बार बार कहता है कि एक जूते का तस्मा भी टूटे, आपके घर में नमक भी नहीं है, किसी से ना मांगो, अपने रब से मांगो, वो हर वक्त सुन रहा है। और बहुत दफा ऐसा होता है कि आप जिंदगी में कुछ हासिल करना चाहते हैं, उसके लिए बहुत कोशिशें भी कर रहे होते हैं, बहुत दुआएं भी कर रहे होते हैं, मेहनत भी कर रहे होते हैं, लेकिन फिर भी वो चीज हासिल नहीं हो रही
ہوتی تو اس میں اللہ کی کوئی بہتری ہوتی ہے, تو اللہ نے آپ کے لیے کوئی بہتر پلان کیا ہوا ہوتا ہے, یا وہ چیز آپ کے لیے بہتر نہیں ہوتی. تو اس کے چکر میں کہ یہ نہیں ہو رہا, یہ تو کسی نے جادو کرایا ہوا, کسی نے تعویذ کرایا ہوا, فلاں رشتہ دار نے کرایا, فلاں رشتہ دار تو مجھ سے جلتا ہے, وہ تو چاہتا ہی نہیں میں ترقی کر سکوں. کہ ہمارے ہاں جو مولوی پیر ہیں وہ اس بات پر پاگل بناتے ہیں لوگوں کو کہ فلاں رشتہ دار نے آپ پر تعویذ کرایا, وہ چاہتا ہے کہ آپ کا ایک کام نہ ہو سکے, آپ باہر نہ جا سکو, آپ کی نوکری نہ لگ سکے, آپ کی شادی نہ ہو سکے, آپ کی زندگی میں کوئی ترقی نہ ہو سکے. تو اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں, اس پر جمع پونجی بھی لگا دیتے ہیں, عزتیں بھی قربان کر دیتے ہیں, اور وقت بھی برباد کرتے ہیں, اور اپنا ایمان بھی کمزور کرتے ہیں, اور اللہ سے دوری بھی اختیار کرتے ہیں. اور اگر آپ آیت الکرسی پڑھیں, چاروں کل پڑھ کر گھر سے نکلے, یا رات کو سوتے ہوئے پڑھ کے سو جائیں, تو آپ پر کوئی بھی جادو, کوئی بھی چیز اثر نہیں کر سکتی. یہاں تک کہ آپ کے گھر میں چوری بھی نہیں ہوتی کہ آپ نے آیت الکرسی پڑھ کے گھر سے نکلے, اور رات کو سوتے ہوئے آیت الکرسی پڑھ کے آپ نے اپنے گھر میں جو پھونک دی ہے, تو اللہ جو ہے آپ خود آپ کی حفاظت فرماتا ہے. تو اس رب کے آگے ہم کتنا جھکیں, اس کا کتنا شکر ادا کریں کہ اتنا خوبصورت دین ہے کہ ایک آیت الکرسی پڑھنے میں آپ کی حفاظت ہے, آپ کی زندگی آسان ہو جاتی ہے. لیکن ان جعلی پیروں نے جو ہے گھٹیا پاکستان میں کلچر بنا دی کہ پاکستان کے لوگ مسلمان ہوتے ہوئے ایسی چیزوں پر بلیو کرتے ہیں. مرد بھی کرتے ہیں ان چیزوں پر, بہت سارے چیزوں پر بلیو, لیکن خواتین زیادہ کرتی ہیں, اور خواتین کو زیادہ دیکھنے میں آتے ہیں کہ ایسے کیسز کے خواتین کی عزتیں لٹ گئی, خواتین نے زیور دے دیا, خواتین کو وہاں بلایا, خواتین کے ساتھ یہ ہو گیا. تو یہ سارے خواتین کے ساتھ ہی کرتے ہیں, ان کو پتا ہے کہ ان کی کمزوری پتہ چل جاتی ہے. ماں باپ کا نام پوچھتے ہیں, جی دیکھیں جی آپ کی زندگی میں تو بہت مسئلے ہیں, اگر آپ نے یہ اتنی دیر میں نہ کیا, اتنے پیسے نہ بھیجے, تو مسئلہ اتنا بڑھ جائے گا کہ دوبارہ اس کی کاٹ نہیں ہو سکے گی, اور اس کی کاٹ میرے پاس ہے, اس کے سوا کسی کے پاس نہیں ہے. تو ان کے پاس جانے سے پہلے اپنے رب سے مانگے, اپنے رب کے آگے جھکیں کہ مسلمان ہو, اللہ نے اگر آپ کو پیدا کیا ہے تو آپ کی زندگی کا کوئی حل بھی کیا ہے. کیونکہ جب تک آپ ان چیزوں پر بلیو کرتے رہیں گے, ایمان آپ کا خود کمزور ہوتا چلا جائے گا, شیطان کی گرفت مضبوط ہوتی رہے گی, اور جب شیطان کی گرفت مضبوط ہو جاتی ہے تو انسان ہر شیطانی کام کرنے کو تیار ہو جاتا ہے, ہر غلط کام کرنے کو تیار ہو جاتا ہے, جس کی نہ ہمارا رب اجازت دیتا ہے, نہ ہمارا اسلام اجازت دیتا ہے. ہم ہر حدودوں کی حدود پار کرتے ہیں. تو اللہ سے مانگیے, نماز پڑھیے, اور اپنی زندگی کا جو ہے ڈائریکشن بنائیے, ایمان مضبوط رکھیے کہ جو بھی ہوگا بہتر ہوگا, اور اگر نہ بھی ہوا اس میں اس سے زیادہ بہتری ہوگی. کیونکہ اللہ بار بار کہتا ہے کہ مایوس نہیں ہونا چاہیے, مایوسی کفر ہے. مجھ سے مانگو, زندگی جتنی مرضی گھٹن زدہ ہے, زندگی کتنی ہی بری ہے, کہیں نہ کہیں ہوا کا جھونکا ضرور ہوتا ہے, کہیں نہ کہیں روشنی کی کرن ضرور ہوتی ہے, لیکن اس نا امیدی میں ہمیں وہ نظر نہیں آ رہی ہوتی. لیکن روسی جادوگرنی نے مسلمانوں کی آنکھیں کھول دی ہیں کہ ان چیزوں پر بلیو نہیں کرنا چاہیے. اگر آپ مسلمان ہیں, پھر اگر آپ ان چیزوں پر مسلمان ہو کے بھی بلیو رکھتے ہیں, پھر آپ اپنے آپ کو اسلام کے دائرے سے کہیں نہ کہیں خارج سمجھتے ہیں. کہ جادو کرنے والا, جادو کروانے والا, رب نے بار بار کہا ہے کہ دونوں جو ہیں اسلام سے باہر ہو جاتے ہیں, دونوں کافر ہو جاتے ہیں. تو جادو کرنے والوں سے اور جادو کروانے والوں سے دور رہیں, اور معاشرے میں اویئرنیس پھیلانے کی بہت ضرورت ہے. کیونکہ ہمارے یہاں ویب سائٹس اس طرح کی بن چکی ہیں, اور نہ ہمارے ادارے جاگتے ہیں کہ کون ان کو ایسی ویب سائٹس بنا کے دیتا ہے. گوگل پر باقاعدہ ان کے پیج ہیں, فیس بک پر پیج ہیں, ٹویٹر ہے, یوٹیوب ہے, واٹس ایپ ہے, کہ کہاں سے ان کو یہ ساری جو ہے انفارمیشن لوگ دیتے ہیں, اور پھر لوگوں سے کانٹیکٹ کرتے ہیں. ان پر کوئی بین ہونا چاہیے کہ کوئی بھی ایسی ویب سائٹ اگر آپ بنائیں گے تو وہ پاکستان میں نہیں بنا سکتے. لیکن یہاں پاکستان میں ہر غیر قانونی کام, ہر غلط کام ہوتا ہے. پھر ہم بات کرتے ہیں اسلامی جمہوریہ. جب اسلامی جمہوریہ پاکستان کیسے بنے گا, جب ہمیں اپنے رب پر یقین نہیں ہوتا, ان لوگوں پر زیادہ یقین ہوتا ہے جو خود اپنا کام نہیں کر سکتے. ان کی اپنی زندگی کبھی جا کے دیکھا کریں, جو لوگ کہتے ہیں جادو کرتے, تو آپ کو یقین ہو جائے گا اگر وہ زندگی بدل سکتا ہے تو سب سے پہلے اپنی زندگی بدلتا, آپ کی تو بعد میں بدلے گا. نہیں بدل سکتا تو آپ کی کیا بدل سکتا ہے. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا, ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.